करता हूँ बरकत टीवी पर, बिलखसूस रेवरेंड डॉक्टर लियाकत कैसर साहब और एंथनी लेमुल साहब और बिशप राइट रेवरेंड बिशप इरफान जमील साहब, वेलकम वेलकम। और इसी तरह से पादरी शफीक कंवल, आपको दिल की गहराइयों से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि इतनी दूर से आप आए हैं ताकि आज जो एक बड़ी कंफ्यूजन है उसको दूर किया गया है। और मैं आप सबको और जितने हमारे व्यूअर्स हैं, खासकर तमाम मसीही कौम को मुल्क पाकिस्तान और जो मुल्क से बाहर भी हैं, सबको आज बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं कि खुदा के खुदाम ने मिलकर खुदा उनकी मोहब्बत में सारी कंफ्यूजन को दूर किया है। और हम खुदा उनको सारा जलाल देते हैं। जो भी गलत फहमियां उस पब्लिकेशन से हुई थी, खुदावंद ने आज अपने बंदों को इस्तेमाल किया है ताकि सारी जो कंफ्यूजन है उसको दूर किया जाए। तो जो यहाँ हमारे मेहमान तशरीफ फरमा है, मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। सबसे पहले पास्टर लियाकत कैसर साहब, मिस्टर एंथनी लेमुल साहब, बिशप इरफान जमील साहब, फादर इमैनुअल आसी साहब और तारिक वारिस साहब, भाई साजिद इमदाद और इसी तरह से पादरी अजहर मुश्ताक और पास्टर वसीमुल्लाह खोकर साहब, थैंक यू सो मच पास्टर साहब, और डॉक्टर नईम प्रसाद साहब, और एक बार फिर पास्टर शफीक कंवल साहब, पास्टर इरफान, पास्टर साजिद सराज साहब, पास्टर सुलेमान मंजूर और चौथे पास्टर एक पेज पर है, और वो ये है कि खुदा का जो कलाम है, कलाम मुकद्दस, ये लाखता, ला तब्दील और इटर्नल वर्ड ऑफ गॉड है। प्रेज द लॉर्ड। तो आए चीजों, आज की खुशखबरी हम आपको देना चाहते थे, और अभी हम एक दुआ करेंगे। उस दुआ के बाद फिर दोनों फ्रीकैन अपनी स्टेटमेंट्स को वो पेश करेंगे। और आए अजीजों, हम दुआ करें। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। खुदा बाप, हम दिल की गहराइयों से तेरा शुक्रिया अदा करते हैं तेरे खुदाम के लिए और उस मोहब्बत के लिए जो तूने इनके दिलों में डाली है, जिसके सबब से आज ये बड़ा मसला जो सारी मसीही पाकिस्तानी कौम में फैला हुआ था, और खुदावन तूने उस कंफ्यूजन को आज दूर किया है। और अपनी मोहब्बत की बदौलत तू अपने लोगों को तूने आज इकट्ठा किया बरकत टीवी के प्लेटफॉर्म से, और हम सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूह कुद्स को देते हैं। और खुदा, जैसे तेरे कलाम में लिखा है कि क्या ही अच्छी और भली बात है कि भाई बाहम मिलकर रहें। खुदा, तेरा शुक्र हो कि आज तेरे लोग, तेरे बच्चे, पाकिस्तानी कलीसिया इकट्ठी है। हालेलुया। और खुदा बाप, हम सारा जलाल तेरे नाम को देते हैं। और खुदावंद, आज की जो स्टेटमेंट्स हो वो सब के लिए खुशी की खबर हो, और ये सारी जो कंफ्यूजन फैली है ये खत्म हो, यीशु मसीह के नाम में, आमीन आमीन आमीन। एक बार फिर मैं अपने तमाम मौजूद मेहमानों का दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं, और जितने हमारे व्यूअर्स इस वक्त फेसबुक पर और टीवी पर भी वॉच कर रहे हैं, सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और एक शख्स जिन्होंने इसमें बड़ी काविश की, हमारे बरकत टीवी के कलाम रोशनी के होस्ट पास्टर मुनव्वर खुर्शीद साहब, तो मैं चाहता हूं कि आए हम जोरदार तालियां इनके लिए बजाएं। तो जी पास्टर मुनव्वर, थैंक यू सो मच। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। अभी आपने पास्टर सालिक जॉन साहब की सारी बातें भी सुनी हैं, चूंकि ये एक मसीही कौम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। आप जानते हैं गुज़श्ता चंद दिनों से सोशल मीडिया पर बहुत सारे लोग जो हैं वो इन दो फ्रीकैन को लेकर, पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी को लेकर और पास्टर शफीक कंवल साहब को लेकर बड़ी गुफ्तो शुनीद कर रहे थे। पॉजिटिव नेगेटिव बहुत कुछ चल रहा था, लेकिन खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद ने इस बात में हमें ये शरफ दिया और ये फजल दिया है, ये तौफीक दी
کہ آج ہم سب مل بیٹھے اور دونوں کے مابین جو ہے آج مشترکہ طور پہ سب کچھ جو ہے خداوند کے فضل سے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ تمام معاملات کو طے کر دیا گیا ہے. اس کے لیے ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. اور آج کی یہ جو میٹنگ کال کی گئی، چونکہ آج اسے کونسل کا نام دیا گیا ہے، جس میں مسیحی علماء بھی اس میں شریک ہوئے ہیں، اور اسی طور سے پاکستان بائبل سوسائٹی کے لوگ اور اعلیٰ عہدیداران جو ہیں پاکستان بائبل سوسائٹی کے، اور ان کے ساتھ پاسٹر شفیق کمل صاحب اور ان کے ساتھی جو ہیں ہمارے ساتھ شامل ہیں. میں اس کونسل میں جو شرکاء ہیں ان کا بھی ذکر کرتا چلوں، جنہوں نے آج ہمیں جوائن کیا ہے اور اس میں شامل رہے ہیں. ہماری اس میٹنگ میں کونسل میں پاسٹر لیاقت کیسر صاحب جو پاکستان بائبل سوسائٹی کے چیئرمین بھی ہیں. خدا ان کا شکر ہو کہ انہوں نے اس بات کے لیے اپنے اظہار خیال بھی کیا اور خوشی کا بھی اظہار کیا کہ وہ خوشی سے ہمیں اس میٹنگ میں جوائن کریں گے. اور ان کے ساتھ اینتھنی لیموئل صاحب جو جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان بائبل سوسائٹی کے. خدا ان کا شکر ہو کہ انہوں نے بھی اس بات کے لیے بڑی خوشی کا اظہار کیا جب ہماری طرف سے انہیں اس بات کی پیشکش کی گئی کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ایک پیج پہ آئیں اور مل کر بات کریں. تو انہوں نے بھی اس بات کا اچھا رسپانس دیا. اور میرے ساتھ پاسٹر شفیق کمل صاحب جنہوں نے بڑی فراخ دلانہ اس بات کے لیے اظہار کیا کہ ہم سب بھی ایگریڈ ہیں، خوش ہیں اگر اس طرح سے الحاق ہو جائے. تو میں ایمان رکھتا ہوں کہ اس کی وجہ سے جتنی غلط فہمیاں تھیں ان تمام غلط فہمیوں کا ازالہ ہو رہا ہے. اور میں ایک پراپر آپ کے سامنے اس کی ڈیٹیل بھی پیش کروں گا جو میٹنگ کے تعلق سے آج ساری بات چیت ہوئی ہے. اس کے بعد ہمارے جو فاضل دوست ہیں ان کو بھی موقع دیا جائے گا تاکہ وہ بھی اپنے خیالات کا اظہار کریں. اس میں ہمیں جن لوگوں نے اور جوائن کیا ہمارے لیے بڑی عزت افزائی کی بات ہے. رائٹ ریورنڈ بشپ آف لاہور عرفان جمیل صاحب نے ہمیں جوائن کیا. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے اپنا وقت ہمیں دیا. اور ان کے ساتھ فادر ایمینول آسی صاحب، تھینک یو سو مچ فادر جی، گاڈ بلیس یو. اور ان کے ساتھ ہمیں جوائن کیا پادری وسیم اللہ کھوکھر صاحب نے، یقیناً میرے پیچھے کھڑے ہیں، آپ سب دیکھ رہے ہیں. تھینک یو سو مچ ان سب لوگوں نے. اور ڈاکٹر نعیم پرشاد صاحب نے خصوصاً ان سب لوگوں نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا تاکہ اس کونسل میں جو کچھ بھی گزشتہ دنوں میں ہوا ہے اسے سارٹ آؤٹ کیا جائے اور ایک اچھا نتیجہ جو ہے وہ مسیحی قوم کے سامنے پیش کیا جائے. اور آج متفقہ طور پر سب نے اس بات کے لیے اتفاق کیا ہے چرچز کے تمام معاملات کو چرچ حل کر سکتا ہے. اور چرچ میں یہ اسٹرینتھ ہے، چرچ میں یہ حکمت خدا نے رکھی ہے کہ چرچ اپنے سارے معاملات کو چرچ ہی میں حل کرنے کے قابل ہے. اس کے علاوہ ہمیں جوائن کیا طارق وارث صاحب نے، وائس پرنسپل ہیں ایف جی اے بائبل کالج کے. تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور ان کے ساتھ بائبل سوسائٹی سے بھائی ساجد امداد صاحب ہیں، تھینک یو سو مچ. اور پادری اظہر مشتاق صاحب، آئندہ آپ انہیں بائبل سوسائٹی کے چونکہ جنرل سیکرٹری کے طور پہ دیکھیں گے. اور ہم ایمان رکھتے ہیں کہ جس طور سے اینتھنی لیموئل صاحب نے بڑی ایمانداری اور دیانتداری سے سارے کاموں کو نبھایا ہے اور بڑے آسان طریقے سے بائبل سوسائٹی کو لیڈ کیا ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ ایسا ہی ہمیں مستقبل میں بھی دیکھنے کو ملے گا. گاڈ بلیس یو، خدا آپ کو برکت دے. ان کے ساتھ پاسٹر عرفان عنایت صاحب برکت ٹی وی سے جن کا تعلق ہے، اور پاسٹر ضیاء المسیح صاحب جو پاسٹر شفیق کمل صاحب کے ساتھ اس ساری کاوش میں شامل رہے ہیں. گاڈ بلیس یو. اور صلح کے معاملے میں میرے ساتھ ضیاء صاحب نے بھی بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، تھینک یو. پاسٹر ساجد سراج صاحب ہیں، اور ان کے علاوہ پاسٹر سلیمان صاحب، پاسٹر سلیمان صاحب کراچی سے تشریف فرما ہیں. ہم ان کی ان ایفرٹس کے لیے بھی شکر گزار ہے. تھینک یو سو مچ سر. سلیمان منظور صاحب، گاڈ بلیس یو، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا ہے. اور ان کے ساتھ سویڈن سے تشریف فرما ہے، اور اس درد کے لیے بھی ہم شکر کرتے ہیں جو آپ کے اندر مسیحی قوم کے لیے ہے. پاسٹر غزالہ شفیق جو پاسٹر شفیق کمل صاحب کی اہلیہ ہیں، تھینک یو سو مچ. بڑا تعاون کیا ہے، جب میری بات ہوتی تھی مجھے بڑی تسلی دیتی رہی، اور تھینک یو، آپ کی بھی کاوشیں ہیں اس میں، خداوند آپ کو بڑی برکت دے. اور ان کے ساتھ پاسٹر معظم جان صاحب، تھامس مسیح صاحب ہیں، نذیر برکت صاحب، گاڈ بلیس یو. عامر خادم صاحب، آسن نذیر صاحب، پاسٹر شہباز بٹی صاحب.
یہ سب لوگ وہ ہیں جو آج اس کونسل میں شریک تھے اور خداوند کا شکر کرتے ہیں, اس کی تعریف کرتے ہیں. میں چند باتیں پاکستان بائبل سوسائٹی کے تعلق سے بھی شیئر کرتا چلوں کیونکہ بڑی کنفیوژن تھی. آج پادری شفیق کنول صاحب بھی بتائیں گے کہ بائبل سوسائٹی کے تعلق سے کسی طرح کے ان کے اندر کوئی تضاد یا کسی طرح کی کوئی کانفلکٹ موجود نہیں ہے, وہ خود اس بات کا اظہار بھی کریں گے. چونکہ آپ سب جانتے ہیں پاکستان بائبل سوسائٹی ایک منظم مسیحی ادارہ ہے. یہ ادارہ گزشتہ 150 سال سے بڑی تندہی خلوص نیت کے ساتھ بائبل مقدس کی ترویج میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتا اور مقامی زبانوں میں بائبل مقدس کے تراجم سے لے کر اس کی تفسیر و تشریح کے عمل کو بھی احسن طریقے سے پروان چڑھا رہا ہے. اور ہمارے لیے یہ بڑے استحقاق کی بات ہے کہ پاکستان بائبل سوسائٹی ملک پاکستان میں تمام ڈینومینیشنز کا متفقہ اور نمائندہ ادارہ ہے. تھینک یو سو مچ. ہم اس کے لیے خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. تمام ڈینومینیشنز ایک پوائنٹ پہ یکجا ہیں پاکستان بائبل سوسائٹی کے لیے, اور آج یہ جو الحاق ہے یہ پاکستان بائبل سوسائٹی ہی کے حق میں ہے کہ ہم سب پاکستان بائبل سوسائٹی کے حق میں یہاں پہ موجود ہیں. آج یہ جو میٹنگ ہوئی اس میں کوئی ہار جیت نہیں ہوئی. بہت سارے لوگ نتیجہ دیکھنے کے لیے بیٹھے ہیں کہ جیتا کون ہے ہارا کون ہے. تو آپ کو بتاتے چلیں ہم سب جیت گئے ہیں, اور سب سے جو بات ہے خدا کا کلام جیتا ہے. پریز جس کے لیے ہم سب یہاں پہ اکٹھے ہیں, خدا کا کلام جیتا ہے. ہم سب نے مل کر جو ایفرٹ پٹ کی اس کا بڑا ہی اچھا نتیجہ آیا ہے. اور شفیق صاحب کی باتوں کو بھی نیگیٹو نہ لیا جائے, ان کی ایفرٹ سے آج تاریخ ساز یہ کام ہوا ہے کہ آج چرچ نے پروو کیا ہے کہ چرچ سارے معاملات کو ڈیل کر سکتا ہے. پریز گاڈ. اس کے لیے بھی ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, اور کسی کے تشخص کو مجروح کرنے کے لیے یہاں پہ موجود نہیں ہے کہ جی ان کے یا لیاقت صاحب کسی کے لیے ایسی نہ کوئی بات ہوئی ہے نہ ہوگی, اور ہم اس کے لیے اتفاق بھی کرتے ہیں. سب کی رسپیکٹ عزت آنر کرتے ہیں, اور خاص طور پہ اس لیے کیونکہ یہ سب خدا کے خادم ہیں. سب سے بڑی اتم بات یہ ہے خداوند نے مختلف توڑے دیے ہیں. جو شفیق صاحب ہے ان کے پاس مختلف توڑا ہے, پاسٹر لیاقت کیسر صاحب کے پاس مختلف توڑا ہے, انتنی صاحب کے پاس مختلف توڑا ہے. مختلف خدمتیں ہیں, مختلف توڑے ہیں جن کو وہ ایمانداری سے نبھا رہے ہیں. ان کی ایمانداری دیانتداری پہ کسی کو کوئی شائبہ نہیں ہے. پریز گاڈ. اور اسی طور سے بتاتے چلے آج بروز سوموار اتوار 17 مئی 2020 آج کے دن جو 3 نکاتی ایجنڈے پہ بات کی گئی, اور یہ جو 3 نکاتی ایجنڈا تھا اس میں جو سب سے پہلی بات تھی پاکستان بائبل سوسائٹی کی طرف سے پرنٹ کی گئی وہ 3 کتب تھی جن پر لب کشائی کی گئی. شفیق کنول صاحب کی طرف سے پہلی کتاب مطالعاتی اشاعت جو پاکستان بائبل سوسائٹی کی طرف سے پرنٹ کی گئی کتاب مقدس, اور اسی طور سے جامع الکتاب بائبل انسائکلوپیڈیا پہ بات کی گئی, اور اس کے ساتھ معتدب ہی کلام مقدس پہ بات کی گئی. سو یہ 3 ایسی کتب جو کہ متنازع سمجھی جاتی تھی ان پہ آج مل کے گفتگو کی گئی, بات چیت کی گئی. بڑی سیر حاصل گفتگو رہی, وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کرتے ہیں. اور ان تمام باتوں کے تعلق سے آپ کو جب ہم بتا رہے ہیں کہ ان پہ جو بات چیت ہوئی ہے نتیجہ اس کا میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں کہ ان کتابوں کے تعلق سے ہمارے ایمان یا جو ہمارا کلچر ہے, ثقافت ہے, اس سے متعلق جو حساس معاملات ہیں, جتنی بھی باتیں ان میں کی گئی ہیں یا سفارشات پیش کی گئی ہیں, ان سب کو بائبل سوسائٹی آلریڈی ایکسپٹ کر چکی ہے. اور بائبل سوسائٹی کا اس سے پہلے 11 مئی کو اجلاس بھی اسی بات پہ ہوا, جو کچھ اعتراضات بھی انہوں نے اس بات کے لیے اقرار بھی کیا کہ اس سے پہلے ہی ان کی میٹنگ ہو چکی ہے, اور اس لیے آج ہمیں الحاق کرنے میں کوئی زیادہ وقت نہیں لگا ہے. چیزیں آلریڈی سب کچھ طے شدہ تھا. خداوند کا شکر ہو دونوں طرف سے بڑی سلامتی کے ساتھ صلح کے ساتھ بات کی گئی, کسی کی طرف سے ہمیں کوئی مزاحمت جو ہے وہ دکھائی نہیں دی ہے. اور اس کے ساتھ بائبل سوسائٹی نے ان کی اصلاح کرنے کی جو یقین دہانی کرا دی ہے کہ جہاں جہاں ضرورت ہے. اور بائبل سوسائٹی یہ پہلی دفعہ نہیں کر رہی ہے, یہ بھی یاد رکھیں. بائبل سوسائٹی کا ایک ادارہ ہے جو کہ ایڈیٹوریل کمیٹی کے نام سے ہے,
اور یہ ऑलरेडी जैसे बाइबल मुकद्दस में कोई किताबत की गलती आती रही है का की के वगैरह इस तरह से, या बाइबल सोसाइटी की तरफ से जो प्रिंटेड बुक्स रही हैं उनकी तरफ से कोई भी ऐसी गलती की निशानदेही की जाती रही है माजी में, तो उनकी ये कमेटी उन सिफारिशात को लेकर उसे रिजॉल्व करती रही है। इसके लिए हम खुदा उनके नाम को जलाल देते हैं। और अभी भी जितनी सिफारिशात पेश की गई हैं उनको कंसीडर किया गया है और उनकी इस्लाह की यकीन दहानी करा दी गई है। और जरूर मेरे फाजल दोस्त जब इस बात के लिए उनको मौका दिया जाएगा इसका इजहार भी करेंगे। और इसके साथ जो खास बात, बहुत सारे लोग बड़े नेगेटिव पॉइंट्स भी रेज करते रहे, उनके लिए भी एक छोटा सा मैसेज है। पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी की क्रेडिबिलिटी यानी साख पर जो बातें की गई बाइबल मुकद्दस को लेकर या दीगर तरीके से, तो उन तमाम बातों के लिए आज इस मीटिंग में ये डिसाइड किया गया है कि उन तमाम अल्फाज को वापस लिया जा रहा है। किसी भी तरह से बाइबल सोसाइटी की क्रेडिबिलिटी पे या इस मुंसलिक जितने भी लोग हैं उनके ताल्लुक से कोई हमारे ना पास्टर शफीक साहब के, ना हमारे, ना पादरी लियाकत कैसर साहब के बारे में के जहन में किसी तरह के कोई भी ख्याल। हाँ, जज्बात में बहुत दफा हम कुछ कह देते हैं और एक्स्ट्रा हो जाता है, इसके लिए खुदा उनका शुक्र है। दोनों फ्रीकैन ने इसके लिए बड़ी ही फराख दिली का मुजाहरा किया है और बड़ी दिलेरी के साथ उन्होंने कहा है कि एक दूसरे को फॉरगिव करते हैं। और थैंक यू सो मच इसके लिए कि उन्होंने ये किया, तभी ये आज हम ये आप तक मैसेज पहुंचाने के काबिल हो पाए हैं। प्रेज गॉड। और उन तमाम लोगों को भी हम सराहते हैं जो अंदरून मुल्क या बैरून मुल्क खास तौर पे इस बात के लिए दुआ करते रहे हैं कि ये इल्हाक को जो मामलात हैं वो तय पा जाएं। उन सब के लिए हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं। और जो लोग नेगेटिव भी करते रहे हैं, आप सब के लिए भी दुआ गो, खुदावंद आपको बहुत ब्लेस करे, बड़ी बरकत दे। और ये चूंकि एक बाइबल सोसाइटी और बरकत टीवी की तरफ से और खास तौर पे पास्टर शफीक कमल साहब की तरफ से जो मैसेज आ रहा है, हम उम्मीद करते हैं जिस तरह वो पोस्ट आप नेगेटिव लगाते रहे, आज इसको भी शेयर करेंगे और दूसरों के लिए जरूर ही आप बाबरकत बनेंगे। इसके साथ मैं एक चीज ऐड करता चलूं, जैसा मसीह ने यूहन्ना की मार्फत लिख गई इंजील उसके 17 बाब में फरमाया है और मसीह ने ये दुआ की कि बाप ये एक हों, तो आज हम मसीह की मोहब्बत में एक हैं। आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू सो मच। इसके साथ मैं ये ऐड करता चलूं कि आज इसी पैनल पे जो डिसाइड किया गया है काउंसिल की तरफ से कि जितनी इससे मुताल्लिका वीडियोस अपलोड की गई थी दोनों फ्री कैन की तरफ से, और कोई और लोगों का तो हम जिम्मा नहीं ले रहे, लेकिन दोनों फ्री कैन आज के बाद इनको अपनी वॉल से, अपनी जो फेसबुक प्रोफाइल या पेजेस हैं उनसे आज रिमूव कर देंगे। ये एक पॉजिटिव हमारी तरफ से मैसेज है बरकत टीवी की जानिब से और हमारे तमाम इस काउंसिल की जानिब से एक पॉजिटिव साइन है कि हम उन तमाम वीडियोस को आज के बाद खत्म कर देंगे, चाहे वो सोशल मीडिया के किसी भी चैनल पे मौजूद हैं। इसके साथ दोनों फ्री कैन का मुश्तरका ईमान है। अब गौर से इस बात को सुन लें, खासतौर पे जो कहते थे जी फलां ने बाइबल बदल दी, फलां बदल रहा है या फलां, तो वो जरा ये सुन लें। आज ये मुश्तरका एलामिया जारी किया जा रहा है जो हमारी ये काउंसिल है इसकी तरफ से, ये है कि दोनों फ्री कैन का मुश्तरका ईमान है कि बाइबल मुकद्दस खुदा का ला तब्दील ला खता कलाम है। इस पर किसी तरह की दो राय नहीं है, ना किसी ने एफर्ट की, ना कोई कर रहा है, और हमारा तो इतना ईमान है कि कोई करे भी तो नहीं कर सकता। कोई एफर्ट करे भी तो बाइबल मुकद्दस को तब्दील नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हम इसके मुहाफिज नहीं है, ना हम इसके मुहाफिज है, ना कोई और शख्स, ना कोई और इदारा इसका मुहाफिज है। इसका मुहाफिज रूहुल कुद्स है जिसने इसे लिखवाया है। प्रेज गॉड। जी पास्टर साले कुछ कहना चाह रहे हैं प्लीज। बहुत खुश हो रहा हूं और के खुदा खुद इस कलाम का मुहाफिज है और खुदावंद ने ही अपनी इस मोहब्बत को डाला है हमारे दिलों में, खुदा के इन खुदाम में, ताकि मसीह की मोहब्बत में होकर हम एक होकर मसीह की मोहब्बत को दुनिया के साथ शेयर करें।
تو اب میرا وقت آ گیا ہے کہ ہمارے دونوں فریقین اپنی سٹیٹمنٹس پیش کریں کہ ابھی اور کچھ آپ شیئر کرنا چاہ رہے ہیں. جی تھینک یو سو مچ. ابھی میں ریکویسٹ کروں گا سب سے پہلے ڈاکٹر لیاقت احمد کیسر صاحب سے کہ اس میٹنگ کے تعلق سے مختصراً وہ اپنی طرف سے جو بھی پادری شفیق کمل صاحب سے ہم اس بات کا آغاز کریں گے چونکہ اور خاص طور پہ جتنے لوگوں نے لائیو ہمیں جوائن کیا ہے ہم بتاتے چلیں پادری شفیق کمل صاحب کا جو انیشیٹو ہے اس کو آج پوری کونسل نے سراہا ہے. جس طرح سے وہ کراچی سے چل کے آئے ہیں اور جتنا لمبا سفر کیا ہے اور آپ سب جانتے ہیں کہ ان دنوں میں سفر کرنا کتنا ہی مشکل ہے اور راستے میں ایک دو ایسے حادثات میں سے بھی وہ گزرے لیکن اس کے باوجود وہ اپنے جو ان کا عزم تھا جو ارادہ تھا اس پہ بڑے مستحکم تھے اور انہوں نے اس بات کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا. ان کی اہلیہ بھی بڑی ہی داد کی مستحق ہیں کہ انہوں نے ان کا ساتھ دیا ہے. ساتھی ہوں تو ایسے تو تھینک یو سو مچ. میں ریکویسٹ کروں گا پادری شفیق کمل صاحب سے انہوں نے ایک تو برکت ٹی وی کی ریکویسٹ کو بھی قبول کیا اور خاص طور پہ ان تمام ایفرٹس کا بھی وہ ذکر کریں گے. تھینک یو. شکریہ. ساون کی گٹاؤں کا طلبگار نہیں ہوں میں درد کا صحرا ہوں چمنزار نہیں ہوں اور آیا ہوں جہاں میں فقط دیدار کی خاطر بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں اور اس دور منافق میں جو سچ بول رہا ہوں کہتے ہیں مجھے لوگ سمجھدار نہیں. مسیح یسوع کے عظیم نام میں آپ سب کو میرا سلام. پچھلے دنوں آپ سب جانتے ہیں پوری دنیا میں جہاں تک میری آواز جا رہی ہے بائبل سوسائٹی کے تعلق سے 3 کتابوں سے متعلق جن کو میں نے متنازع قرار دیا تھا. میں نے پوائنٹ آؤٹ کیا تھا کہ ان میں کچھ ایسا مٹیریل ہے جو مسیحیت کے ہمارے ایمان کے خلاف ہے. لیکن اس سے پہلے میں یہ بتاتا چلوں کہ بائبل مقدس خداوند کا لازوال اور لا خطا کلام ہے جسے ہیرے کی نوک اور لوہے کے قلم سے لکھا گیا ہے. ہم اس کے متعلق سوچ بھی نہیں سکتے کہ اس میں کچھ فرق آ سکتا ہے یا کوئی جرت کر سکتا ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ بائبل مقدس میں تبدیلی کی بات ہوئی یا کچھ کرتا ہے تو ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. ایسا کچھ نہیں. صرف یہ بات تھی ان 3 کتابوں کے متعلق اور اس پہ میں خداوند کا شکر کرتا ہوں کہ آج پاکستان میں پہلی دفعہ مسیحیوں کی ایک کونسل بیٹھی ہے اور جناب فادر ایمانویل آسی صاحب نے ذکر کیا تھا کہ جب پہلی دفعہ چرچ ابھی شروع ہوا تھا تو یروشلم کونسل 2 کونسلز وہاں پہ ہوئی اور بالا خانہ پہ جو چرچ تھا وہاں پر بھی فیصلے ہوتے رہے. تو ہم نے سب نے مشترکہ طور پر مناسب جانا کہ ہم بھی اس کو کونسل سمجھیں اور اگر ہم کونسل سمجھتے ہیں تو پھر اس کی عزت تکریم اور اس کے فیصلوں کی اس کو ماننا بھی ہم پر فرض ہو جاتا ہے. سب دوست جو اس کونسل میں شریک تھے انہوں نے اچھے مشورے دیے. بہرحال کبھی گرما گرمی بھی ہوئی لیکن اینڈ میں ہم اس بات پر سب ایگری تھے کہ بائبل سوسائٹی کے عہدیداروں کا بھی جو 3 لوگ آئے تھے میں ان کا بھی اور جناب ڈاکٹر لیاقت کیسر صاحب کا بھی خصوصی طور پر شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کونسل کی اس بات کو مانا کہ جو ایسے الفاظ جو ہمارے ایمان اور ہمارے معاشرتی تقاضوں کے خلاف ہیں یا ان سے متضاد ہیں ٹکراتے ہیں ان کو وہ ان کی اصلاح کریں گے. ہم ان کی اس کوشش کو اس فیصلے کو سراہتے ہیں اور جب یہ ہو گیا اس کونسل کے ذریعے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا ایشو ریزالو ہو گیا. اور پوری دنیا سے جب لوگ ہمارے ساتھ ان لائن تھے زیادہ تر لوگ تو یہی کہہ رہے تھے جن کا مشورہ تھا ملک پاکستان کے طول و عرض سے بھی کہ پاسٹر صاحب کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ کورٹ جانے سے پہلے آپ ٹیبل پر بیٹھ کے بات کریں
मैंने उनकी ये बात सुनी, मैंने उनकी इस बात को वजन दिया कि मैं इसके लिए तैयार हूँ। बल्कि फर्स्ट टाइम जब ये इशू उठाया गया था, हमने तो उस वक्त भी यही कोशिश की थी कि इसको बैठ के हल किया जाए। चले, देर आए दुरुस्त आए, आप सबकी कोशिशों से ये मसला तय पा गया, उसके लिए हम खुदा के शुक्रगुजार हैं। तो बाइबल सोसाइटी के हवाले से भी मैं ये बात बताऊं कि ये तनाज़ा बाइबल सोसाइटी से मुतल्लिक नहीं था और ना ही ये तनाज़ा बाइबल सोसाइटी के अकाउंट से मुतल्लिक था। ये बाइबल सोसाइटी पे हमारे कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है, उनके जो डेली ट्रांजैक्शंस होती हैं उनके मुतल्लिक भी हमारे कोई तहफ़्फ़ुज़ात नहीं है। हमारे तहफ़्फ़ुज़ात इन किताबों के मुतल्लिक थे, इसलिए वो हल हो गए। और बाइबल सोसाइटी जो है वो एक मुक़द्दस अदारा है, 150 साल से काम कर रहा है। और यकीन जानिए कि हमने ये जो इशू उठाया वो बाइबल सोसाइटी के खिलाफ नहीं उठाया, हमने तो उसके हक में उठाया कि इसका तकद्दस और तकरीम बरकरार रहनी चाहिए। तो बहरहाल एक दफ़ा फिर आपका शुक्रगुजार हूँ कि ये मीटिंग कामयाब हुई, और जिन लोगों ने भी इस मीटिंग के कामयाब होने में अपना अपना हिस्सा डाला है वो वाकई तारीफ के लायक है। यहाँ पर मैं जिक्र करता चलूँ कि बरकत टीवी की तरफ से, पादरी सालिक जॉन की तरफ से, पादरी मंजूर की तरफ से, पादरी मुनव्वर साहब की तरफ से जो इनिशिएटिव लिया गया, आपने एक दिलेराना काम किया, बहुत बड़ी जुर्रत की, क्योंकि ये एक ऐसा मसला था कि बहुत सारे लोग तो सामने आ गए, लेकिन जो जिम्मेदार अदारे हैं पाकिस्तान के अंदर, बाहर की दुनिया से तो सारे ही इस बात पे एक ही पेज पे थे कि ये मसला हल होना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जो अदारे, जो अहम हस्तियां, जो बिशप साहबान, जो सेमिनरियों के प्रिंसिपल्स, बेस्ट रीजंस नोन टू देम ओनली, कि उन्होंने क्यों नहीं इसमें अपना हिस्सा डाला, क्यों नहीं किरदार अदा किया, मुझे नहीं पता, उनको आना चाहिए था। यहाँ इस ज़मन में मैं अर्ज करता चलूँ कि मैं बिशप साहब जनाब चर्च ऑफ पाकिस्तान के बिशप ऑफ लाहौर जनाब अरफान जमील साहब, उनका खसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने दिलेराना कदम उठाया और इसमें इस काउंसिल में शरीक हुए, जबकि ये एक ऐसा इशू था कि बाज़ लोग किसी भी वजह से उन्होंने इसमें किसी भी तरफ स्टैंड लेने के लिए अपने आप को पेश नहीं किया कि शायद पादी शफीक साहब नाराज होंगे या डॉक्टर लियाकत साहब नाराज होंगे या एंथनी लैमुएल साहब नाराज होंगे। मैं उन लोगों को भी अप्रिशिएट करूंगा जिन्होंने बेशक मुखालफत की, लेकिन अपना हिस्सा डाला कि इस इशू में अपनी दिलचस्पी का इजहार किया। लेकिन खसूसी तौर पर जिन लोगों ने पॉजिटिव रोल अदा किया वो वाकई लायक है, उनकी खिदमात को सराहना चाहिए। एंड में मैं नाम लेकर बाद लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, बरकत टीवी का, आपकी सारी इंतजामिया का, और खसूसी तौर पर वो लोग जो हमारी खिदमत पर भी मामूर थे उनका तो खसूसी तौर पर शुक्रगुजार हूँ। पादरी सालिक साहब आपका और पादरी मुनव्वर साहब आपका तो खसूसी तौर पर, और CDA की सारी टीम यानी डॉक्टर जोशुआ साहब और क्यूम बहादुर साहब, आमर खादम साहब, और बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से जो कराची से उनकी नुमाइंदगी करते हुए नज़ीर बरकत साहब हमारे साथ आए हैं, उनका भी शुक्रगुजार हूँ। और गुड फेथ फाउंडेशन जो अभी हाल ही में वजूद में आई है, लेकिन उन्होंने भी अब इसमें अपना अहम किरदार अदा किया। एहसन नज़ीर साहब भी हमारे साथ हैं, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ। और थॉमस मसी साहब CDA के मेंबर हैं। लाहौर में खसूसी तौर पर 2 शख्सियात, ज़ियाल मसी साहब और मैट सलोमन साहब, इन दोनों का भी मैं शुक्रगुजार हूँ। अभी भी वो बड़े तजस्सुस के साथ इस फैसले के इंतज़ार में, उनका मैं शुक्रगुजार हूँ। और बिजनेस कम्युनिटी आपका तो मैंने शुक्रिया अदा कर दिया, और पादरी सलमान मंजूर साहब का भी कि जो 7 समुंदर पार से इस मसले को हल करने के लिए आ गए और इन मुश्किल हालात में फिर कराची से बाई रोड सफ़र करके यहाँ पर आ गए, आपका भी शुक्रगुजार हूँ। जनाब मुअज्जम साहब का भी मैं शुक्रगुजार हूँ, और ऑल पाकिस्तान क्रिश्चियन काउंसिल का भी मैं शुक्रगुजार हूँ,
اور کچھ ٹی وی چینلز باہر سے یا ملک پاکستان سے جو اپنا رول ادا کر رہے تھے، ان کی بھی کوشش یہی تھی کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے. اور کینیڈا، امریکہ اور جرمنی، ہالینڈ، آسٹریلیا، وہاں سے بھی جو لوگ ان پرسن یا کیا کہتے ہیں کہ کسی تنظیم کی طرف سے بھی تھے، میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنا رول ادا کیا کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے. پادری شہباز بھٹی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا بھی میں شکر گزار، ڈیوائن فاؤنڈیشن، اور جن لوگوں نے اس میں اپنا رول ادا کیا کہ کونسل میں بیٹھیں اور اس مسئلے کو حل کریں، ان تمام لوگوں کا بھی میں شکر گزار ہوں. اور آپ سب کی کوششوں کی وجہ سے ہی ہم کامیابی سے ہمکنار ہوئے. اینڈ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم اپنے وقت کے سورج ہیں، ہم کو پہچانو، ہم ہی جلیں گے تو ستاروں میں روشنی ہوگی. شکریہ. پاسٹر صاحب شاعر بھی لگتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ابھی ہم اختتامیے کی طرف بڑھ رہے ہیں اور اختتامی جو الفاظ ہیں وہ پاسٹر لیاقت احمد کیسر صاحب ادا کریں گے اور اس ساری میٹنگ کا کنکلوژن بھی دیں گے. تھینک یو سو مچ. جی، میں سب سے پہلے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کی خدمت میں سلام عرض کرنا چاہتا ہوں. آج ایک تاریخی دن ہے اور بڑی خوشی کا دن ہے کہ چرچ میں ایک مسئلہ اٹھا، تنازع اٹھا، تو ہم نے زندہ کلیسیا ہونے کا ثبوت دیا کہ دونوں فریقین میز پر بیٹھے، گفتگو کی، اچھے ماحول میں کی، تو ہم نے اپنے مسائل کا حل خود ڈھونڈ لیا. اس کے لیے میں سب سے پہلے برکت ٹی وی کا، ان کے سی ای او جناب پاسٹر سالک برکت کا، اور اپنے پیارے بھائی ہم خدمت منور خورشید صاحب کا دل کی گہرائی سے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. بائبل مقدس تو یہ کہتی ہے کہ ناراض بھائی کو راضی کر لینا بہت بڑے شہر کو فتح کر لینے سے زیادہ بہتر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو برکت ٹی وی نے، منور خورشید صاحب نے، جناب سالک برکت صاحب نے، انہوں نے میزبانی کی، اپنے سورسز استعمال کیے اور دونوں فریقین سے گفتگو کرتے رہے. بڑا صبر آزما کام انہوں نے کیا. تو آج 17 مئی کو ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ اب ہمارے درمیان کوئی تنازع باقی نہیں رہا. یہاں پر میں ملک کے اندر اور ملک کے باہر جتنے پاکستانی کرسچن کمیونٹی کے لوگ ہیں، کچھ ہمارے خلاف تھے، کچھ ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے اپنے اپنے خیالات کے مطابق، قائلیت کے مطابق ہمیں شاباش بھی دی، ہمیں حوصلہ بھی دیا، ہمیں نیگیٹو باتیں بھی کی. لیکن بہت زیادہ وہ بہن بھائی جنہوں نے ہمارے لیے دعائیں کی، میں ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان کی دعاؤں کے جواب میں خدا نے ہمیں آج اپنے جلال کے لیے یہ مسئلہ حل کرنے کے لیے حکمت اور طاقت بخشی. اس ساری گفتگو میں 2 باتیں بڑی واضح طور پر آئیں اور جنہیں پہلے بھی کہا جا چکا، لیکن میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ نہ ہی پادری شفیق کمل صاحب کو، نہ ہی پاکستان بائبل سوسائٹی کو 2 چیزوں پر کوئی اختلاف نہیں تھا. ان میں سے ایک کلام مقدس ہے. دونوں کا ایمان ہے کہ بائبل مقدس زندہ خدا کا الہامی کلام ہے جو لا تبدیل ہے، لا خطا ہے، اور اس کے لفظوں میں روح القدس کی قدرت سے زندگی کا
दम है जो थके मांदे को जोर बख्श देता है और कुव्वत देता है, और हमारा इलाही और इल्हामी मैप है जिसकी वजह से हम जिंदगी में अच्छे फैसले लेते हैं। तो इस पर हमें किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं था। दूसरी बात, बाइबल सोसाइटी की साख पर दोनों को कोई इख्तलाफ नहीं है। सब रिकॉग्नाइज करते हैं कि ये वो अदारा है जो पूरे पाकिस्तान के चर्च का एक मुश्तरका इदारा है। एक वक्त था कि बाइबल सोसाइटी अनारकली के एक कोने में होती थी, लेकिन आज बाइबल सोसाइटी तमाम पाकिस्तान में क्रिश्चियन फैमिलीज में घर घर जा पहुंची है, और वो उनके लिए दुआ भी करते हैं और उसकी मजबूती के लिए अपने वसाइल भी खर्च करते हैं और उसके साथ खड़े हैं। इसके लिए मैं जनाब एंथनी लैमुएल जो जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान बाइबल सोसाइटी के, उनको उनकी साल हा साल की खिदमात को खराज तहसीन पेश करना चाहता हूं। और शायद बहुत से लोग वाकिफ नहीं हैं, उनके लिए ये एक फख्र की बात है कि हमारे प्यारे भाई ये बाइबल सोसाइटी जो है ये मेंबर अदारा है ग्लोबल सोसाइटी का, जिसे हम यूनाइटेड बाइबल सोसाइटी कहते हैं, जिनकी तकरीबन 200 मुल्कों में बाइबल सोसाइटीज हैं। और वो पूरे बाइबल सोसाइटीज का एक बोर्ड होता है जिसके 7 मेंबर्स होते हैं। अंदाजा कीजिए, उन 7 में से एक मेंबर वहां पर इंटरनेशनली हमारे अपने पाकिस्तानी खुदा के खादिम एंथनी लैमुएल रहे हैं 6 साल के लिए, जो हमारे लिए बहुत बड़े फख्र की बात है। और उनकी इंटेग्रिटी की एक और मैं बात करता चलूं कि तमाम ग्लोबल एक फाइनेंशियल कमेटी है यूनाइटेड बाइबल सोसाइटी की, 6 साल तक ये उस कमेटी के चेयरमैन रहे हैं, जिसका बजट बिलियंस ऑफ डॉलर्स में होता है, और ये सिग्नेटोरीज रहे हैं, और ये उनकी साख जो है उसका मुंह बोलता सबूत है। जब हमारे पास ये मुतनाज़े किताबें आई, इन पर हमने फराख दिली के साथ गौर किया। बाइबल सोसाइटी की ये रवायत है कि जब हम कोई इमदादी कुतब शाया करते हैं और उनमें कोई इतराज आता है, तो हमारे सिस्टम में एक एडिटोरियल कमेटी मौजूद है। बल्कि हम 11 मई को ही, ये कोई 5-6 दिन की बात है, हमने इमरजेंसी बोर्ड मीटिंग को कॉल किया, जिसमें भरपूर बोर्ड मेंबर्स ने शिरकत की, जिसमें तकरीबन तमाम चर्चेस के हेड्स जो हैं वो नुमाइंदगी करते हैं बाइबल सोसाइटी के बोर्ड पर। और हमने ये सारा मैटर बोर्ड के आगे रखा, और उन्होंने ये तीनों किताबें एडिटोरियल कमेटी को दी, और उन्हें कहा कि जो भी बातें हमारे ईमान के बारे या हमारे कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में जो सेंसिटिव हैं, जो जिनमें पोटेंशियल है कि उनमें से इंतशार पैदा हो सकता है, उसको गो थ्रू करें, अपनी रिकमेंडेशंस दें, और जहां कहीं इस्लाह की और एडिटिंग की जरूरत है हम उनके लिए तैयार हैं। और आज भी यही बातें हुई हैं, और पास्टर शफीक कमल की तरफ से, उनके जो दोस्त आए हुए हैं उनकी तरफ से ये बातें की गई, और उन्होंने ये बातें किसी की मुखालफत में नहीं की, बल्कि बाइबल मुकद्दस के एहतराम और बाइबल सोसाइटी की तरक्की के लिए ये सारी बातें की हैं, और हम सब ने उस पर इत्तफाक किया है। इस पर मैं पाकिस्तान के सारे चर्चेस को दिल की गहराई से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि आज हम सब के लिए ये बहुत ही खुशी का दिन है। और वो बहन भाई जो बहुत ज्यादा इन्वॉल्व थे, अब उनसे गुजारिश है कि पॉजिटिव बातों में भी उससे बढ़कर वो इन्वॉल्व हों और काम करें। और ये जितने दोस्त आप देख रहे हैं, कुछ खड़े हैं क्योंकि कुर्सियां हमारे पास सारी नहीं थी, तो वो सारे के सारे इनमें कंट्रीब्यूट उन्होंने किया है, जिनकी काविशों से आज हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं। तो मैं खास तौर पर अपने हम खिदमत भाई राइट रेवरेंड बिशप इरफान जमील, जो
लाहौर डायसिस के बिशप हैं, फादर इमैनुअल आसी, जो रोमन कैथोलिक चर्च को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरे पीछे और भी खुदा के खादिम हैं जो पेंटिकॉस्टल चर्चेस से हैं और दूसरे चर्चेस से हैं। जनाब तारिक वारिस साहब हैं जो FGA बाइबल कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल हैं। जनाब वसीमुल्लाह खोखर साहब हैं और नईम प्रसाद साहब हैं। ये खुदा ने हमें बहुत बड़ा कीमती असासा दे रखा है। साल हर साल की मेहनत के बाद आज वो इस मुकाम पर पहुंचे हैं। हम इन सब पर फख्र करते हैं और पूरी कौम को दिल की गहराई से मुबारकबाद पेश करते हैं। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू सो मच। खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने ऐसे हमें खादम दिए हैं मुल्क पाकिस्तान में, जो ना सिर्फ मुल्क पाकिस्तान बल्कि सारी दुनिया को खुदा के सच्चे और जिंदा कलाम के साथ रीच कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब, मैं दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूं, और इस तरह से पादरी शफीक कमल साहब का भी दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूं, साहब का भी, और बाकी तमाम जो हमारे मौजूद मेहमान। और मैं देख रहा हूं कि यहाँ हमारे मुल्क की जो बेसिकली तमाम जो मेन डिनोमिनेशंस हैं, हमारा कैथोलिक चर्च हमारे साथ है, चर्च ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ है, और प्रेस्बिटेरियन चर्च भी हमारे साथ है, पेंटिकॉस्टल चर्चेस भी हमारे साथ है। और ये एक बहुत बड़ा काम आज खुदावंद ने किया है, और मैं डॉक्टर लियाकत कैसर साहब के साथ मिलकर एक बार फिर सारी कौम को बहुत मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं। और इसके साथ साथ मैं चाहता हूं कि राइट रेवरेंड बिशप इरफान जमील साहब आज इस हमारे सारे लाइव सेशन को दुआ के साथ एहतमाम तक पहुंचाएं। और एक बार फिर हमारे कलाम रोशनी के होस्ट ये भी हमारे पोप साहब हैं, मुनव्वर साहब, और खुदावंद इनको बहुत हिकमत दे रखी है। मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूं कि ये बड़े जबरदस्त तरीके से बरकत टीवी के साथ मिलकर खुदा की खिदमत कर रहे हैं और खुदा के जिंदा सच्चे कलाम को दुनिया के कोने कोने तक पहुंचा रहे हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। एक बार फिर मैं भाई सुलेमान मंजूर का भी शुक्रिया अदा करता हूं जो स्वीडन से तशरीफ लाए हैं खास इस मीटिंग के लिए। थैंक यू सो मच। तो जी मुनव्वर साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी, थैंक यू सो मच। और मुबारकबाद दे दी गई है हमारी सारी कौंसिल की जानिब से भी, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो, और बरकत टीवी की जानिब से आपको बहुत बहुत मुबारकबाद हम पेश करते हैं इस मामले के तय पा जाने के लिए। और एक रिक्वेस्ट खास तौर पे आप सबके गोशगुजार करते चलें कि जितने लोग बाइबल सोसाइटी को सपोर्ट करते हैं फाइनेंशियली, हम सब मुत्तफिका तौर पे आप सबको इनकरेज करते हैं, आपकी सपोर्ट्स, आपकी जो हेल्प है, फाइनेंशियल हेल्प है, ये अब उससे बढ़ जानी चाहिए जिस क्रेडिबिलिटी का आज इजहार किया है। और हम इस सारे काम के लिए खास तौर पे पास्टर शफीक कमल साहब के शुक्रगुजार हैं जिनकी वजह से ये सारा काम हुआ है। हम समझते हैं कि आज बाइबल सोसाइटी पे एक मोहर कर दी गई है, सब ने मिलकर उनकी क्रेडिबिलिटी के लिए जो कुछ भी कहा है ये बयान से बाहर है, और हम इसके लिए खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और इसी तौर से मैं जिस तौर से पास्टर सालिक साहब ने भी शुक्रिया अदा किया है, चूँकि जब मैं इस मामले के लिए गौर कर रहा था, मुख्तलिफ तरीके से लोग अपनी वीडियोस अपलोड कर रहे थे, तो मैं बताना चाहता हूँ, ये मेरी टेस्टिमनी गवाही है कि मैं उस रात सो नहीं सका हूँ। और मैंने 4 बजे, शायद जितने लोग मेरे पेज पे उन्होंने देखा होगा, 4:30 या 4:15 के माबैन मैंने एक वीडियो अपलोड की जिसमें मैंने मैसेज दिया था कि हम इस सारे तनाज़े को खत्म करने के लिए एफर्ट करेंगे, और मैंने इस सब बात के लिए अपने आप को पेश किया। खुदावंद का शुक्र करते हैं कि खुदावंद ने आज इस तारीख साज दिन में एक कामयाबी से हमें हमकिनार किया है। आखिर में हम बिशप साहब के साथ मिलकर दुआ करें और कुछ कहना भी चाहें। इससे पेशतर इख्तितामी दुआ करें। मैं चंद एक बातें कहना चाहता हूं मुख्तसरन। पहली बात तो यह है कि आज की शाम खुदावंद का शुक्र अदा करने की जरूरत है, और खुदा का जो आला-ए-कार है वो प्रोजेक्ट और प्रोग्राम नहीं है, वो पीपल है, लोग हैं। और खुदा ने आज सारे लोगों को मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल किया
کہ وہ اس الجھن میں اس کو سلجھا سکے. دوسری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آج ہم اپنے ارد گرد کے جو حالات دیکھتے ہیں اس میں موت نظر آ رہی ہے, مایوسی نظر آ رہی ہے, پریشانی نظر آ رہی ہے, اور آپ سب بھائیوں کا اور بہن کا ملنا اور اس بات تک لے آنا ان لوگوں کے لیے ایک اچھی خبر ہوگی. اور یہ خدا کی خوبصورتی ہے کہ وہ موت میں زندگی پیدا کرتا ہے, وہ غم کے اندر خوشی پیدا کرتا ہے. مینس ڈس اپوائنٹمنٹ از گاڈس اپوائنٹمنٹ. اور خدا نے اپنے بڑے فضل کے ساتھ جب ایسی الجھن تھی, اور آپ کو یاد ہے جب یہ سلسلہ شروع ہوا تو ڈاکٹر کیسر نے یہ کہا کہ ہمیں تو دوسری جو مشکلات ہے اس کی طرف بات کرنا چاہیے, یہ الجھن آ گئی. لیکن خیر کوئی بات نہیں, خدا نے سکھایا کہ ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ جو خدا کے لوگ ہیں جن کے پاس یہ زندہ کلام ہے, جس کے اندر زندگی ہے, اب اس کا عملی مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے. اور جب لوگ باہر نہیں جا سکتے تو میں آپ سے استدعا کرنا چاہتا ہوں کہ ان دنوں میں جب گھر میں ہیں تو اس کو بوریت نہ سمجھیں اور تنقید نہ کریں, بلکہ کلام مقدس کو کھولیں اور دیکھیں کہ خدا مجھے کیا سکھانا چاہتا ہے. سو اس کے لیے جس کے لیے ہم فائٹ کر رہے ہیں خود ہماری زندگی سے یہ ظاہر ہونا چاہیے. سو ایک دفعہ پھر خداوند کا شکر ادا کرنا چاہتے ہیں, سارے بھائیوں اور بہنوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں, ان لوگوں کا جو منفی میں ہیں, جو مثبت میں ہیں. خداوند ان کی زندگیوں کو, صرف مسئلے کو حل کرنا ایک سطحی بات ہے, لیکن جو اندر کا مسئلہ ہے اس کے لیے دعا کرے کہ خداوند زندگیوں کو تبدیل کرے. اور میری دعا ہے کہ نہ صرف ہم لفظی طور پہ کلام کا ڈیفینڈ کریں, کلام میری اور آپ کی زندگی سے نظر آنا چاہیے. اگر ہماری انگلی کو کوئی چھیدے تو خون تو نکلے گا, لیکن اس کے اندر سے کلام نکلنا چاہیے, کیونکہ ہم کلام کے لوگ ہیں. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں. خداوند آسمانی باپ, ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیرے اس لکھے ہوئے کلام کے لیے, مجسم کلمے کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں. خداوند ہم دعا کرتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں کلام کثرت کے ساتھ بسے, اور جہاں نا امیدی ہے, جہاں موت ہے, خداوند ہم زندگی کا پیغام دے سکیں. آج شام تیری شکر گزاری خداوند کرنا چاہتے ہیں. تو نے رہنمائی کی ان سارے لوگوں کو جن کو تو نے استعمال کیا, ان کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں. ان کے گھرانوں پر تیری برکت ہو, اور اب خداوند عملی طور پر روز بروز ہماری زندگیوں سے تیری کلام مقدس نظر آئے. جب ہم یہاں سے جائیں خداوند تو ہمارے ساتھ چل, آگے چل, اور اپنے وقت پہ پھر ملنے کا فضل بخش دے. ایک ایک گھرانے پر تیری خاص برکت ہو, وطن عزیز پر تیری برکت ہو. اس مشکل لمحے میں خداوند تو ہماری مدد کر کے ہم زندگی اور امید کا پیغام دے سکے. ہم تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو مردوں میں سے جی اٹھا ہے. عبدالآباد اب تو لوگوں کے ساتھ ہے. خدا ہم تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں خداوند یسوع کے نام سے, آمین. خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے تمہارے دلوں اور خیالوں کو اپنی پناہ میں محفوظ رکھے, اور اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان میں, اور اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت اور پاک روح کی رفاقت ہم سب کے ساتھ اور کل ایمانداروں کے ساتھ اب سے لے کے اب تک ہوتی رہے, آمین. Praise the Lord. کا گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں ایک بار پھر. تھینک یو سو مچ. اور ہم اسی طرح خدا کی محبت میں آگے بڑھتے چلے جائیں تاکہ ہمارا مسیح ہم سے نظر آئے اور اس کا زندہ سچا کلام ہماری زندگیوں سے ظاہر ہو. Praise the Lord. God bless you all. Thank you. Bless you.